अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो मैंने अपनी आवाज़ बंद करके अपनी खुद आवाज़ डाल रही हूँ आप लोगों के लिए, ताकि शोर बहुत हो रहा था दोस्तों। तो मैं आज आई थी यहाँ पर वीडियो बनाने, तो आप लोग ये पूरा व्लॉग देखिएगा। आपको पूरी वीडियो बहुत मज़ेदार मिलने वाली है, घर की भी मिलेगी और कुकिंग की भी मिलेगी। इसी वीडियो में पूरा व्लॉग है और ये थोड़ा बड़ा व्लॉग होगा। आप लोग पूरा एंड तक वॉच करिएगा, बहुत मज़ा आने वाला है। आप लोग के खातिर मैं इतनी दूर आई हूँ वीडियो बनाने के लिए। तो दोस्तों बस पूरा व्लॉग देखिएगा। अभी आपको आज मैंने दोपहर की रेसिपी की भी डाली है इसमें वीडियो, और पूरी बाहर की भी डाली है। तो आज आप लोग पूरी वीडियो वॉच करिएगा। छोड़ी नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दें। प्यारा सा कमेंट आती रहूँगी, मज़ेदार वीडियो, ऐसी कुर्बानियों की जानवरों की वीडियो भी डालती रहूँगी और रेसिपी की भी डालती रहूँगी आप लोगों के साथ, ताकि आप लोगों को बोरियत ना हो रेसिपी की देख देख के वीडियो। तो आगे भी वीडियो माशाल्लाह बहुत मज़े की आने वाली है। रेसिपी की सारी कुर्बानी की बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आएंगी इंशाल्लाह, आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो बच्चे बहुत खुश हो रहे थे, देखें जानवर देख देख के। पूरी वीडियो में इंशाल्लाह आपको बहुत मज़ा आने वाला है, आप देखिएगा। आज हम बहुत दूर आए हैं आपके लिए वीडियो बनाने के लिए खाली। और ये अब्दुल्ला शाह गाज़ी बाबा का मज़ार है। गाड़ी में यहाँ से मैं गुज़र रही थी तो मैंने कहा थोड़ी सी वीडियो बना लूँ। जा तो हम सके नहीं उतर के मज़ार पे, इंशाल्लाह आइंदा जाएंगे, इंशाल्लाह वीडियो बना के पूरी आपके साथ शेयर करेंगे। तो दोस्तों ये रेसिपी टमाटर की चटनी बन रही है। टमाटर की चटनी दोपहर में, तो जल्दी जल्दी चटनी चढ़ा देते हैं। 1 पाव के करीब मैंने प्याज काटी है और चले देखें चटनी कहाँ तक पहुँची है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। आज बना रही हूँ मैं टमाटर की चटनी दोपहर में, तो जल्दी जल्दी चटनी चढ़ा देते हैं। 1 पाव के करीब मैंने प्याज काटी है और 1 पाव से ज़्यादा टमाटर हैं, 1.5 पाव के करीब ना। दोपहर में रात को बैंगन बनाए थे तो बच्चे बोले मम्मी थोड़ी सी चटनी बना लो, गर्मी हो रही है, कुछ भी खाने का दिल नहीं चाह रहा। तो दोस्तों प्याज की और टमाटर की चटनी बहुत मज़े की बनती है, इसके साथ भरे हुए चावल। तो मैं बस अब वही बनाने। प्याज लाल हो रही है दोस्तों, ये देख सकते हैं आप लोग, और बस ज़्यादा लाल हो गई है प्याज। अब ज़्यादा लाल नहीं कर रही क्योंकि कोई चल रही है, कुछ हो रही है तो कड़वी हो जाएगी। और ये देख सकते हैं आप लोग टमाटर में मैंने हरी मिर्चें काट ली। अगर आप लोग खाली हरी मिर्चों का बनाना चाहें तो वो भी बहुत मज़े की बनेगी, और हमारी हरी मिर्चें कम खाते हैं ना, तो मैंने इसकी हरी मिर्चें इसमें कम डाली है। तो आप लोग देख सकते हैं टमाटर प्याज की चटनी है। अभी मैं इसके अंदर थोड़ा सा जीरा ऐड कर रही हूँ, और आज मैं जल्दी जल्दी चढ़ा रही हूँ चटनी, बस इग्नोर करिएगा। बस आप लोग के साथ मैंने शेयर कर देती हूँ जो बना रही हूँ। आधा चम्मच हरी मिर्चें, आधा चम्मच हल्दी, ठीक है। नमक मैं कम डालूँगी अपने हिसाब से, आप लोग भी डालिएगा आपको जैसे अपना हिसाब सही लगे। और कुछ नहीं डलेगा, कुछ भी नहीं। अभी ये टमाटर पानी छोड़ेंगे और हम इसको बस दम लगा देंगे। ये पानी छोड़ेंगे आराम से, फिर एंड में आके मैं इसकी भुनाई करूँगी। और तो अब तक जब तक आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर कर दें, अगर सब्सक्राइब नहीं करा है तो वीडियो को आगे शेयर करें, कमेंट करें प्यारा सा, और मुझे बताएं कि आप लोग को नेक्स्ट रेसिपी में क्या बना के बताऊँ। आप लोग कमेंट करें। माशाल्लाह माशाल्लाह आप लोग को बहुत प्यारे प्यारे कमेंट आए हैं, और आप लोग की दुआओं से मैं बहुत आगे पहुँच गई थी। और इंशाल्लाह आप लोग मुझे ऐसे सपोर्ट करते रहेंगे तो मैं बहुत जल्दी कामयाब हो जाऊँगी। मेरा वॉच टाइम पूरा हो जाएगा दोस्तों। मैं कोशिश पूरी करती हूँ कि इंशाल्लाह आप तक हर वीडियो पहुँचे मेरी कुकिंग की। आटा भी निकाल के रख दिया था, आज तबीयत सही नहीं थी बच्ची की, तो बस जल्दी जल्दी वो रोटी भी बनाएगी अभी बेटी मेरी। बहू की तबीयत सही नहीं थी आज, उसको बुखार हो रहा है, गर्मी हो रही है ना बहुत। हमारे यहाँ तो फिर भी चलें एसी चलता ही रहता है, सोलर पर माशाल्लाह देखें गर्मी नहीं होती, लेकिन फिर भी बच्चे हैं ना, हो जाते हैं बीमार, ज़ाहिर है गर्मी है। अब किचन में तो होता ही है काम, अब किचन में तो गर्मी होती है, लेकिन फिर भी यहाँ पे देखें ना थोड़ा सा ना हमारा वेस्ट स्टॉप आने के, देखें मेरा खुला हुआ है सहन से बरामदा। तो मेरा किचन है ना जो वो इस तरीके का है, ये बरामदा है मेरा, पूरा एक कमरा है। कमरे के अंदर मैंने सिर्फ एक छोटा सा किचन बनाया हुआ अपना, ये देखें। और इंशाल्लाह दोस्तों ये मैंने बहुत प्यारा बनाया हुआ था, टाइल वगैरह लगा के सब टूट गए, बारिश हुई ना, यहाँ से पानी आया, ये छत से पानी आया तो डब्बे सारे कैबिनेट ख़राब हो गए, सब नीचे ऊपर के यहाँ के सब टूट गए। दोस्तों मैं कोशिश कर रही हूँ जल्दी जल्दी मेरा चैनल चले,
تو میری جیسی پیمنٹ آئے گی نا پہلے میں کچن صحیح کروں گی دوستوں. اگر آپ لوگ مجھے سپورٹ کرتے رہیں گے نا تو انشاءاللہ میرا کچن میں پہلی فرصت میں کچن کا کام کرواؤں گی دوستوں. اگر آپ لوگ مجھے ایسے ہی سپورٹ کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ. بس آپ لوگوں کی محبت چاہیے مجھے جلدی. صرف آپ ہی لوگ ہیں جو مجھے آگے پہنچا سکتے ہیں, سپورٹ کر سکتے ہیں, اور کوئی نہیں دوستوں. بس میری محنت اور آپ کا پیار. چلیں دوستوں تھوڑی دیر بعد آتی ہوں انشاءاللہ. آ کے دیکھتے ہیں چٹنی. ابھی ہم اس کو ایسے دم لگا دیں گے. چاول بچی بھگو کے چلی گئی تھی, یہ رہے چاول بھگو دیے تو اس نے اب وہ آ کے چاول بھی چڑھا لے گی دوستوں. رات کو بیگن بنائے تھے, یہ دیکھیں بیگن اتنے مزے کے بیگن بنے تھے. اگر میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ریسیپی, مگر میں گھر میں نہیں تھی. تو چلیں اب میں چلتی ہوں, تھوڑی دیر میں آتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. چلے دیکھیں چٹنی کہاں تک پہنچی ہے. بس ابھی پکے گی, یہ اور پکے گی, ابھی کچی ہے چٹنی. ایسی پکنے دینا بیٹا. آپ روٹی ڈالو, چٹنی بن رہی ہے. تھوڑا سا ایسے کر کے نا اس کو چمچوں کو کر دو, اور دیکھیں شکل چٹنی کی نکل آئی ہے. بس ہم تھوڑی سی اس کو بھنائی کر لیں گے, اور کچی روٹی بنا لے تو اور بہت مزیدار چٹنی بنے گی. فریج میں آٹا رکھے نا تو نرم ہو جاتا ہے تھوڑا. چلیں یہ ہماری چٹنی چھوڑ دی ہم نے ایسی دم پہ, دیکھیں ہلکے چولہے پہ رکھ دیے. بچی روٹیاں بنا لیتی ہے تو پھر آ کے ملتے ہیں بعد میں تھوڑی دیر میں. چاول چڑھا دی بیٹا؟ نہیں ڈالو, چاول بھگوئے ہوئے تھے نا بیٹا. بھگو دیتے ہیں نا تو پھر پانی کم ڈلتا ہے چاولوں میں. ہاں ڈالو, اور ڈالو, تھوڑا سا اور ڈالو. یہ دیکھیں چٹنی تیار ہو چکی ہے ہماری. بس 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 اب نمک ڈالو حسب ذائقہ, جتنا ڈالنا ہے حساب سے. تھوڑے چاول جو ٹماٹر سخت تھے نا تھوڑے, تو میں اس کو ایسے کر دوں تاکہ چٹنی بن گئی ہے, ورنہ پھر نیچے لگتی رہے گی. کیونکہ اس کی چھلکے تو اتارے نہیں ہیں, ظاہر ہے چٹنی ثابوت ٹماٹر کی تو بنائی نہیں ہے میں نے. اب تھوڑا سا 1 چمچ 2 چمچ پکوان ڈالو اور رکھ دو. چاول ابال لیں گے نا, بچی ان کو سکھا رہی ہوں. چھوٹی ہے نا, ابھی کبھی پکائے ہی نہیں ہیں, تو بچوں کو بتانا چاہیے کہ ایسے نہیں ایسے کرو. کبھی ماں نہیں ہو گھر میں تو بندہ کچھ کر لے. اور دوستوں جا کے میری دوسری ویڈیو بھی دیکھیں, جانوروں والی ویڈیو میں نے ڈالی ہے. گائے کی ویڈیو بنائی تھی, گائیں آئی تھی 4 ہمارے رشتہ داروں میں, تو میں نے ویڈیو بنا کے بھی ڈالی ہے آپ لوگ کو دکھانے کے لیے. اور ابھی جاؤں گی انشاءاللہ, اور ویڈیو بنا کے لاؤں گی آپ لوگ کے لیے. اچھے ولاگ ڈالوں گی آپ کے لیے. دونوں چینلوں پہ جایا کریں, دونوں چینلوں کو دیکھا کریں, تب آپ کو ویڈیو سمجھ میں آئے گی. ویڈیو پوری دیکھیں گے تو سب سمجھ میں آئے گی. اور آپ لوگ جو نئے آئے میرے یوٹیوبر ماشاءاللہ, وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. وہ سبسکرائب نہیں کرا ہے تو. چاول ابل گئے ہمارے, اور ہماری منی نے بنایا ہے چاول. چلیں, بچ گیا, ابھی ہاتھ جل جاتا میری بچی کا. ہاں باپ گر گئی پانی میں. چلیں دوستوں ہو گئی یہ چٹنی تیار, ٹھیک ہے. اور بس اب ہم چولہا بند کر دیں گے. دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ چٹنی ماشاءاللہ بہت مزیدار چٹنی بنی ہے. چلیں دوستوں ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیے گا, لائک شیئر سبسکرائب ٹھوک دیے گا دبا کے, ٹھیک ہے. بٹن پہ سے ہاتھ ہی نہیں ہٹائیے گا. نہیں ابھی تو 1 بجے, نماز پڑھ کے پھر کھانا. آجا سامنے کھڑے ہو جاؤ, ویڈیو بنا دیتی تمہاری. آجا. اچھا منا کتنے پیارے. اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ میاں
واو اتنا پیارا. کوئی مار رہی ہو, کیوں مار رہی ہو؟ اتنی پیاری سی تو ہو تم, کیوٹ سی ہے. واو کتنی پیاری ہے, ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. دیکھیں کتنی خوبصورت ہے, ہائٹ کتنی پیاری ہے اس کی. ماشاء اللہ. یہ دیکھیں یہ وہی بیل ہے جس کی موتیا والا روزانہ مالش کرتے ہیں تیل سے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, بہت پیارا جانور ہے. تم لاؤ, میں نہیں لا رہا, میں جا رہا ہوں. یہ مارتا ہے. نہیں لڑو, کیوں لڑ رہی ہو؟ لڑائی ہو گئی, لڑائی ہو گئی. تاکہ دیکھ کے پھر آ جانا موٹر سائیکل کے بعد. ویٹ کر لیتے ہیں, اچھا آ جائیں تو. ویڈیو تو بنا. اور یہ موتی والے کے بیٹے ہیں جو جا رہے ہیں گاڑی میں بیٹھ کے. بناتا ہوں. نہیں